क्या मसीहों को सब्बत मनाना चाहिए? क्या मसीही ईमानदारों को संडे वाले दिन चर्च जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? खुदावंद का पाक कलाम कलीसिया को सब्बत के बारे में क्या तालीम देता है? बहुत से मसीह बहन भाई ये कहते हैं कि हम संडे वाले दिन इसलिए चर्च जाते हैं क्योंकि खुदा ने 6 दिन में आसमान और ज़मीन को पैदा किया और 7वें दिन आराम किया और उसको बरकत दी, इसीलिए हम संडे वाले दिन चर्च जाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब आपको देने वाला हूं और तमाम तरह की कन्फ्यूजन को दूर करने वाला हूं कि खुदावंद का पाक कलाम हमें सब्बत के बारे में क्या तालीम देता है। क्या कलीसिया को, मसीह के ईमानदारों को सब्बत को मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए? क्या मसीहों को संडे वाले दिन चर्च जाना ज़रूरी है या अगर ना भी जाएं तो कोई बात नहीं? खुदावंद का पाक कलाम हमें इन सब बातों के क्या जवाब देता है, आइए देखते हैं। इस बात को जानने से पहले कि मसीहों को सब्बत मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए, हमें सब्बत के मतलब को देखना पड़ेगा। सब्बत एक इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मायनी है आराम करना, ख़त्म करना, फारिग होना। ये लफ्ज़ बाइबल में सबसे पहले खरूज 16वां बाब और उसकी 23वीं आयत में इस्तेमाल किया गया, जिसमें मन इकट्ठा करने के बारे में हदायत हैं। खुदावंद का हुक्म ये है कि कल ख़ास आराम का दिन है, यानी खुदावंद का मुक़द्दस सब्बत है। 6 दिन तक तुम इसे जमा करना, पर 7वें दिन सब्बत है और इसमें वो नहीं मिलेगा। चुनाचा लोगों ने 7वें दिन आराम किया। खरूज की किताब उसका 16वां बाब और उसकी 23वीं से 29वीं आयत साफ जाहिर है कि बनी इसराइल इस सब्बत के आराम से बिल्कुल नावाकिफ़ थे, क्योंकि बावजूद मना करने के फिर भी कुछ लोग मन जमा करने के लिए सब्बत को बाहर चले गए। एक तो मिस्र की गुलामी की वजह से उनको 7वें दिन आराम नहीं मिलता था। दूसरे, खुदा ने उनके अबाओ अजदाद यानी अब्राहम, इसहाक और याकूब को कभी भी सब्बत मनाने का हुक्म नहीं दिया था। बेशक खुदा ने पैदाइश की किताब उसका 2 बाब और उसकी 1 और 3 आयत में 7वें दिन को बरकत दी और उसे मुक़द्दस ठहराया, क्योंकि उसमें खुदा सारी कायनात से जिसे उसने पैदा किया और बनाया फारिग हुआ। लेकिन खुदा ने इसके मानने और 7वें दिन आराम करने का हुक्म आदम या उसकी औलाद को कहीं भी नहीं दिया। जो लोग कहते हैं कि सब्बत को आराम करने का हुक्म पैदाइश से ये है, वो बिल्कुल गलत कहते हैं। सारी बाइबल में एक भी आयत ऐसी नहीं जो इस हुक्म को साबित करे। सब्बत को मानने का हुक्म सबसे पहले मन जमा करने के बारे में मिला और फिर इसी जगह पर यानी सीना के बियाबान में, जब कोहे सीना के सामने डेरे डाले हुए थे, तो खुदा ने 45 दिन के बाद 10 अहकाम की 2 पत्थर की तख्तियाँ दी, जिनमें से चौथा हुक्म सब्बत के बारे में था। पैदाइश की किताब उसका 2 बाब और इसकी 3 आयत में खुदा ने 7वें दिन को बरकत दी और इसे मुक़द्दस ठहराया, लेकिन मानने का हुक्म बिल्कुल नहीं दिया। सब्बत के बारे में चौथा हुक्म यूं है, याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना। 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है। इसमें ना तू काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लोंडी, ना तेरा चुपाया और ना कोई मुसाफिर जो तेरे हाथ तेरे फाटकों के अंदर हो, क्योंकि खुदा ने 6 दिन में आसमान और ज़मीन और जो कुछ उनमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए खुदा ने सब्बत के दिन को बरकत दी और उसे मुक़द्दस ठहराया। खरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 8वीं से 11वीं आयत सब्बत का हुक्म याद करके से शुरू होता है। ये 2 अल्फाज और किसी हुक्म के साथ नहीं लिखे गए। इससे जाहिर है कि खुदा ने इस हुक्म के बारे में पहले उन्हें आगाह कर दिया। अब सिर्फ इस हुक्म की याद दहानी ही मतलूब है। जिस 7 दिन के मजमूए को हफ्ता कहते हैं, पुराने अहदनामा में इसका कोई इस्तेमाल नज़र नहीं आता। इब्रानी ज़ुबान में हफ्ते के लिए हफ्ताद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब सिर्फ 7 है। इस 7वें अदद या 7वें दिन का खसूसी इस्तेमाल नूह के तूफ़ान के बाद से नज़र आता है।
پیدائش کی کتاب اس کا 7واں باب اور اس کی 4 آیت۔ لیکن نوح کے طوفان سے پہلے اس 7ویں دن کا خصوصی ذکر کبھی بھی نہیں ہوتا تھا۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ 7ویں دن کا آرام اور مقدس ٹھہرایا جانا خدا کے اپنے بارے میں تھا، نہ کہ آدم کی اولاد کے لیے۔ اور آدم کی تخلیق سے 2500 سال تک دنیا کی کسی بھی قوم نے یہ سبت یا آرام کا دن نہیں منایا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اب کیا خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کو سبت کو منانا چاہیے، یعنی سنڈے کو چرچ جانا چاہیے یا نہیں۔ دوستو، خداوند کا پاک کلام کلیسیا کو سبت کے بارے میں یوں تعلیم دیتا ہے۔ دوستو، شروعاتی کلیسیا کیونکہ ساری کی ساری یہودی تھی، اسی لیے وہ سب سبت کو مانتے تھے۔ شروع میں یہودیوں نے شاگردوں کی زیادہ مخالفت نہ کی، لیکن جیسے جیسے شاگردوں کا شمار بڑھتا گیا اور مسیحی ہفتہ کے پہلے روز بھی جمع ہو کر عبادت اور پرستش کرنے لگے تو مخالفت بہت بڑھ گئی، اور رسولوں نے ہفتے کے پہلے روز جو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا دن تھا جمع ہونے کو سبت پر زیادہ اہمیت دی۔ بعد میں جب غیر اقوام بھی کافی تعداد میں مسیح ہونے لگی تو سبت کا ماننا بالکل بند کر دیا گیا۔ سبت کی تعلیم کے بارے میں خداوند یسوع مسیح کا فقیوں اور فریسیوں اور مذہبی رہنماؤں سے بہت جھگڑا رہتا تھا۔ انہوں نے خداوند یسوع مسیح پر بہت دفعہ یہ الزام لگایا کہ وہ سبت کے حکم کو توڑتا ہے، مثلاً سبت کو شفا دیتا ہے، جس کے بارے میں ہم متی کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 10ویں آیت میں پڑھتے ہیں۔ نمبر 2، سبت کو بالیں توڑ کر کھانا، جس کے بارے میں ہم مرکز کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 23ویں آیت میں پڑھتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے بتایا کہ ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے، متی کی انجیل 12واں باب اور اس کی 8ویں آیت۔ جب کاہن سبت کے دن ہیکل میں سبت کی بے حرمتی کرنے پر بھی قصوروار رہتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح پر کون الزام لگا سکتا ہے، جبکہ یہاں وہ ہے جو ہیکل سے بھی بڑا ہے۔ متی کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 3 سے 8ویں آیت۔ خداوند یسوع مسیح نے بیماروں کو شفا دینے کے بارے میں وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ اگر سبت کو کوئی جانور کنویں میں گر جائے تو کیا اس کو نکالو گے یا نہیں نکالو گے؟ اسی طرح کسی بیمار کو سبت کو شفا دینا کوئی جرم نہیں۔ دوستو، رسولوں کی تعلیم میں صاف لکھا ہے، پس کھانے پینے یا عہد یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائے، کیونکہ یہ آنے والی چیزوں کا سایہ ہیں، مگر اصل چیزیں مسیح کی ہیں۔ دوستو، شروعاتی مسیحوں کو یہ سکھایا گیا ہے کہ یہودیوں کی رسموں کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائے کہ تم ان کو نہیں مناتے، کیونکہ مسیحی نہ اب یہودیوں کی عیدیں رکھتے ہیں، نہ قربانیاں کرتے ہیں، نہ نئے چاند کو یا سبت کو مناتے۔ اور اگر کوئی یہودی انہیں کہتا کہ تم یہ دن نہیں مناتے تو رسول یہ جواب دیتے تھے کہ یہ سب چیزیں اصل چیزوں کا سایہ ہیں، بلکہ آنے والی چیزوں کا سایہ ہیں۔ اصل چیزیں مسیح کی ہیں۔ یہودیوں کی عیدیں اور قربانیاں اور سبت سب آنے والے چیزوں کی طرف اشارہ کرتی ہیں، وہ عکس یا سایہ ہیں۔ جب اصل آ گیا تو عکس کی ضرورت نہیں، لہٰذا اب مسیحوں کو یہ تمام دن منانے کی ضرورت نہیں، اور سبت بھی انہی دنوں میں سے ایک دن ہے۔